अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान, नमस्ते एंड सत श्री अकाल। कैसे हैं आप लोग? ठीक ठाक फिट फाट। आप सुन रहे हैं अपना रेडियो न्यूयॉर्क और देख रहे हैं अपना टीवी न्यूयॉर्क और प्रोग्राम का नाम है अपना रेडियो का मेहमान। और आज भी हमारे इस प्रोग्राम में एक बहुत ही खूबसूरत मेहमान हमारे साथ मौजूद हैं, सीनियर ब्रॉडकास्टर और सीनियर स्पोर्ट्स कमेंटेटर हसन जलील साहब। तो आइए आपकी करवाते हैं इनसे मुलाकात। अस्सलाम वालेकुम हसन भाई, कैसे हैं आप? ठीक ठाक हैं? आपको मेरी आवाज़ आ रही है हसन भाई? वालेकुम अस्सलाम जनाब, बिल्कुल मुझे आ रही है आपको मेरी। जी अल्लाह का शुक्र है, बिल्कुल। आप सुनाइए। जी बिल्कुल ठीक है। आप ठीक है? चीज़ें देखी हैं और जो आप वहाँ पर भी काम कर रहे हैं, बहुत ज़बरदस्त काम कर रहे हैं। हसन भाई, पहले तो ये बताइएगा कि सीनियर ब्रॉडकास्टर और सीनियर स्पोर्ट्स कमेंटेटर, ये सफ़र आपका कैसा शुरू हुआ और इसमें आप कहाँ से शुरू हुआ और कहाँ तक पहुँचे? माशाल्लाह, ज़रा इस हवाले से तमाम सुनने वालों को बताइएगा। बड़ा लंबा सफ़र है भाई, निस्फ सदी की दास्तान है। वाह। और सब कुछ हादसाती तौर पे होता चला गया। वो कहते हैं ना कि कुदरत आपके लिए रास्ते खुद ही मुतय्यन कर देती है और अच्छा, आपको पता भी नहीं चलता। सही बात। मुझे अंदाज़ा भी नहीं था कि मैं कभी रेडियो में जाऊंगा, किसी ने सोचा भी नहीं था। मेरे फादर डॉक्टर थे, मुझे डॉक्टर बनाना चाहते थे, मैं डॉक्टर बन नहीं सका। मुझे एफएससी में भी मेरी सेकंड डिवीजन आई, बीएससी में उससे भी ख़राब नंबर आए, तो लिहाजा हाथ खड़े कर दिए और लाहौर गया तफरी के लिए जी दोस्तों के साथ। जी। वहाँ रेडियो गया किसी का रुका देने के लिए। अच्छा रेडियो में मुझे हादसाती तौर पे 2 प्रोग्राम दिए गए स्कूल ब्रॉडकास्ट के। अच्छा। वो आवाज़ इतनी पसंद आई कि मुझे कहा गया तुम अनाउंसमेंट रिकॉर्ड कराओ। सही। मैंने अनाउंसमेंट रिकॉर्ड कराई और मुझे कमर्शियल सर्विस वहाँ शुरू होने वाली थी, जी जी। जो बहुत बड़ी बात थी क्योंकि कराची की कमर्शियल सर्विस बड़े उरूज पर थी। सही तो जनाब 800 लोगों में से मुझे मुंतखब कर लिया गया और सही। मैं रेडियो का स्टाफ आर्टिस्ट होकर बाकायदा 5 साल के कॉन्ट्रैक्ट पे उनके साथ मुंसलिक हो गया। वाह। बस उसके बाद तो फिर जो सफ़र हुआ, फिर वहाँ से रेडियो अनाउंसर से टेलीविज़न पे खबरें पढ़नी शुरू की। सही। फिर मैंने इवेंट कमेंट्रीज शुरू की। हम्म। इवेंट कमेंट्रीज के बाद फिर टेलीविज़न पे इवेंट कमेंट्रीज की, फिर क्रिकेट कमेंट्री शुरू कर दी और बहुत कुछ किया। मेरा ख्याल है मीडिया के तमाम मीडियम्स में मेरा ख्याल है मैंने काम किया है और सब कुछ किया जो आप सोच सकते हैं। बिल्कुल जनाब, बिल्कुल। तो जनाब, ये प्रोग्राम आप सुन रहे हैं आरजे मोहम्मद आसिफ और जूबी अली के साथ। जूबी, पहला सवाल हसन भाई से। हाँ, सबसे पहले तो मैं अपने मेहमान को खुशामदीद कहती हूँ। बहुत शुक्रिया। हसन भाई, आपका खबरें पढ़ने के हवाले से मुझे याद है, हम छोटे हुआ करते थे तो बड़ा हमें आपका स्टाइल अच्छा लगता था। बड़ा एक मुनफरिद और जुदागाना आपका स्टाइल रहा है। अगर मैं कमेंट्री के हवाले से बात करूं तो उसमें भी आप बड़ी शुस्ता उर्दू बोलते थे और आपको तो क्रिकेट का इंसाइक्लोपीडिया भी कहा जाता है। तो हसन भाई, जब हम क्रिकेट की कमेंट्री शुरू हुई तो उर्दू को कमेंट्री में बिल्कुल सही यूटिलाइज किया। अब सवाल ये है कि क्रिकेट के जो टर्म्स हैं, जैसे थर्ड मैन, स्क्वायर लेग, इन सब की जो ट्रांसलेशन उर्दू में क्यों नहीं की गई? जैसे एक देहाती आदमी है, वो गांव में रहता है, वो उससे तो नहीं पता, उसे सिर्फ यही पता है पाकिस्तान हार गया या पाकिस्तान जीत गया। बड़ा अच्छा आपका सवाल है। देखिए, जब मैंने कमेंट्री शुरू की उस वक्त उर्दू के कमेंटेटर्स में मुनीर हुसैन साहब कमेंट्री कर रहे थे, बशीर खान कमेंट्री कर रहे थे। अच्छा, ये जो है इंग्लिश कमेंट्री को बहुत बढ़तरी हासिल थी। अच्छा। लोग उर्दू कमेंट्री का मजाक उड़ाया करते थे और उर्दू कमेंट्री के बारे में कहते थे कि जी ये तो पता नहीं क्यों शुरू कर दी, इंग्लिश कमेंट्री में जो मजा है वो उर्दू में कहाँ। सही। मैंने 2 काम किए। एक तो आपने जिसकी तरफ इशारा किया कि मैंने अंग्रेजी इस्तिलाहात को चेंज नहीं किया, अच्छा। लेकिन मैंने डिस्क्रिप्शन इतनी ज्यादा बढ़ा दी और इतनी तफसीली कर दी जी। कि सुनने वाले को जो है ये महसूस होता था कि वो खुद वहाँ मैदान में मौजूद है और सब कुछ देख रहा है। सही। मसलन मैं आपको एक छोटी सी बात बताऊं जी कि अभी स्क्वायर लेग जैसे आपने बात की, या मैं एक लफ्ज इस्तेमाल करता था ऑफ द टोज। जी। अब वैसे तो ऑफ द टोज एक आम आदमी की समझ में नहीं आएगा, लेकिन मैं जब उसको डिस्क्राइब करता था तो मैं इस तरह करता था कि जी बड़ी अच्छी गेंद थी, लेग स्टंप पर बिल्कुल पैरों के पास आई, उन्होंने ऑफ द टोज स्ट्रोक खेला। जी। अच्छा, तो वो सुनने वाले को फौरन एहसास हो जाता था कि जी अच्छा, इसका मतलब पैरों के करीब स्ट्रोक खेला गया। हाँ, फिर बिल्कुल। आहिस्ता आहिस्ता लोग इसके आदी होते चले गए और फिर वो जमाना भी आया। मुझे बड़ा फख्र है
کہ لوگ کہنے لگے کہ ہم اردو کامنٹری کو پریفر کرتے ہیں. ہوں صحیح صحیح. اور یہ بڑی بات ہے, بڑی اچیومنٹ ہے یہ. صحیح. اچھا جی ہاں, کوشش کی اپنی سی. جی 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 حسن صاحب, آپ کمپلیٹ کریں, آپ کمپلیٹ کریں حسن بھائی, کمپلیٹ کریں. میں نے کر لیا, آپ بتائیے. اچھا حسن بھائی, آپ اب امریکہ میں رہتے ہیں اور وہاں پر بھی آپ اپنا ماشاءاللہ اپنا کام جو آپ کا یوٹیوب چینل ہے وہ بھی چل رہا ہے, ساتھ ساتھ آپ اس کے علاوہ بھی بہت سارا کام کریں. ذرا اس کے حوالے سے بتائیے گا, آپ کا جو چیزیں آپ وہاں کر رہے ہیں اس کے حوالے سے تمام سننے والوں کو بتائیے گا. دیکھیے, براڈ کاسٹنگ ایک چسکا ہے, جی. اور وہ کہتے ہیں نا, چور چوری سے جائے, ہیرا پھیری سے نہ جائے. اچھا تو صحیح. بات یہ ہے, آ کر بھی چونکہ میڈیا میں کام کرنے کے بعد آپ کسی اور کام کرنے کے قابل رہتے نہیں. حالانکہ میرا جو بائی پروفیشن جو میری جی ایکسپرٹیز ہے وہ جی ہے جی ایڈورٹائزنگ, مارکیٹنگ اور ایونٹ مینجمنٹ. جی. اس میں اوکے. بھی میں نے بہت بڑا کام کیا, اچھا لیکن ملازمت جو تھی وہ میرے ذہن کے کسی گوشے میں کبھی کوئی مقام حاصل کر نہیں سکی. اچھا میری کوشش ہوتی تھی میں اپنا کام کروں. تو صحیح. جب میں امریکہ آیا تو شروع میں 3 4 5 سال میں نے بڑے ڈفرینٹ کام کیے. مثلا مجھے امریکہ میں یہ اعزاز حاصل ہے کہ میں نے یہاں پر انٹرنیشنل کرکٹ کو پہلی دفعہ میں نے انٹروڈیوس کروایا. اچھا میں نے اچھا. 2 ایونٹس کی, یہ بہت بڑے انٹرنیشنل ایونٹ جس میں 22 کھلاڑیوں نے حصہ لیا فرام آل اوور دا ورلڈ, اور صحیح. وہ بڑا پاپولر ہوا. اس میں پاکستان کے بھی 5 6 نامور کھلاڑی شامل تھے, اور انسیڈنٹلی دونوں جو ٹورنامنٹس تھے وہ شاہد آفریدی اور وسیم اکرم کے پیئر نے جیتے. اس کے بعد میں نے 2008 میں کینیڈا میں آئی سی سی کا اپروو ٹورنامنٹ کرایا, جو پرائیویٹ میرے خیال ہے سیکٹر میں صرف عبد الرحمان بخاطر ایسے تھے جی جنہیں یہ اجازت ملی تھی. اچھا, میڈیا کے ساتھ بھی میں کام کرتا رہا, لیکن کوئی ریگولر بیسس پہ نہیں کیا. اس کے بعد میں نے اچھا. اپنی ایک کمیونیکیشن کمپنی بنا لی. اس میں نے یہاں جو لوکل ہمارے پاکستانیز ہیں ان کے ایڈورٹیزمنٹ ٹی وی پہ چلانے شروع کیے, جی. چھوٹی موٹی رپورٹس کرتا رہا. پھر میں نے اپنا یوٹیوب چینل لانچ کیا. اس کے علاوہ میں فیس بک پہ بہت ایکٹیو ہوں, آرٹیکلز وغیرہ لکھتا رہتا ہوں. یہاں بھی جو لوکل ایک ٹیلی ویژن ہے نیکسٹ ٹی وی, اس جی. پہ بھی میں نے کرکٹ کا ایک شو شروع کیا تھا جو کوئی 2 3 سال چلا, اور مطلب بہت ہی زیادہ مصروفیت ہے ابھی بھی. اچھا جی زبی. آپ کی کمنٹری میں دنیا کے آخری کنارے کا بھی ذکر تھا, بڑا اس آپ کو کے یاد ہے, حوالے سے بتائیں. آپ نے بڑی اچھی اور بڑی خوبصورت مجھے یاد دلائی. 1988 میں آسٹریلیا کے ٹور پہ گیا. تو ہوبارٹ ایک جگہ ہے جی. آسٹریلیا کی اسٹیٹ ہے تسمینیا, اور اس کا دارالحکومت ہے ہوبارٹ. اور جب ہم وہاں پہنچے, وہ جب مجھے لے کے اور انہوں نے ایک ہوٹل میں جب مجھے چیک ان کروایا, تو جاتے ہوئے کہنے لگے, حسن جلی صاحب آپ کی کامنٹری ہم شارٹ ویو پہ سنتے ہیں, سب بڑے آپ کے فین ہیں, اور آپ بہت جگہوں کا حال بتاتے ہیں, تفصیل بتاتے ہیں, کہاں ہیں کیسے ہیں. تو یہاں کے بارے میں ایک بڑی آپ کو سنسنی خیز بات بتاؤں گا. صبح ناشتے پہ اچھا. تو وہ اچھا. صبح جب آئے ہمارے لیے اپنے گھر سے پراٹھے وغیرہ بنوا کے لائے, تو انہوں نے مجھے کہا کہ آپ کو پتہ ہے اس جگہ کی اہمیت کیا ہے. تو میں نے کہا کہ نہیں, مجھے نہیں معلوم. میں نے کہا بات جو مجھے نہیں بتاؤ آپ بتانا چاہیں. جی. کہنے لگے یہ دنیا کے ان چند 3 یا 4 مقامات میں سے ہے جسے دنیا کا آخری کنارہ کہا جاتا ہے. اچھا. تو مجھے اچھا. واقعی میرے رونگٹے کھڑے ہو گئے. مجھے بڑی اللہ تعالیٰ کا میں نے دل میں شکر ادا کیا کہ دیکھیں مجھے دنیا کا آخری کنارہ بھی دیکھنے کا موقع دکھا ملا. دیا. کیا اور بات. میں نے اپنی کامنٹری کا آغاز ہی یہاں سے کیا جی. کہ میں دنیا کے آخری کنارے ہوبارٹ تسمینیا سے آپ سے مخاطب ہوں.